पार्टियों के पिछलग्गू बने हुए मुसलमान हैं जो ये सोच रहे हैं कि बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब के आ जाने से हमारी दुकानों की शटर गिर जाएगी, वो आज भी इस कौम को गुमराह करने में दिन रात मेहनत कर रहे हैं। आज भी मेहनत कर रहे हैं कि इस कौम को किस तरीके से गुमराह किया जाए, जात पात के नाम पे, फिरके के नाम पे, तमाम नामों पे गुमराह करके और अपने सेकुलर आकाओं के हाथों को मजबूत किया जाए। एक चीज़ याद रख लें, मैंने कहा ना कि मेरा मकसद सियासत नहीं है। मैं एक मरतबे नहीं कई सौ मरतबे ये आपके सामने लाइव आकर के कह चुका हूँ कि मेरा मकसद सियासत नहीं है, मेरा मकसद कौम का उरूज़ है। मेरा मकसद इस पसमानदगी को दूर करना है। मेरी पार्टी का मकसद इस कौम को उरूज़ दिलाना है और इसीलिए मैंने कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का परचम पकड़ा है। इसीलिए मैंने कुल हिंद इत्तेहादुल मुस्लिमीन का परचम थामा है ताकि मैं बेबाकी से आपकी आवाज़, आपके हक हुकूक उनकी हलक में हाथ डाल करके छीन के ला कर दे सकूं। इस चीज़ को समझने की कोशिश करिए। कुलिल्लाहुम्मा मालिको मुल्को तूतिल मुल्को मन तशाअ व तंज़िलु मन तशाअ व तुइज़्ज़ु मन तशाअ व तुज़िल्लु मन तशाअ बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। ये कलाम पाक की एक आयत है। क्या ईमान है हमारा इस पर? है ईमान? मैं उनसे भी पूछना चाहता हूँ जिनके पास इल्म है, जिनके पास इल्म है, उनसे भी मेरा ये सवाल है आपका ईमान इस पर? अगर है ईमान तो आओ एक सफ़ में खड़े हो, आओ एक मंच पे, सियासी मंच पे खड़े हो। देखो अल्लाह कैसे इज़्ज़त देता है। जब इज़्ज़त और ज़िल्लत का अख्तियार सिर्फ़ मेरे अल्लाह को है, जब ज़िंदगी और मौत का अख्तियार सिर्फ़ मेरे अल्लाह को है, जब नफ़ा और नुकसान का अख्तियार सिर्फ़ मेरे अल्लाह को है, तो किससे उम्मीद वाबस्ता करके बैठे हो? अखिलेश, मायावती, सोनिया गांधी, राहुल गांधी, नीतीश और तेजस्वी जैसे लोगों से, ममता जैसे लोगों से? कहाँ पड़े हो भाई? आज मैं लाइव इसी मकसद से आया था कि अपने दिल का हाल आपके सामने, आपके दरमियान फिर से रखूं। आज मेरा मकसद सिर्फ इतना था कि अपनी लाइव के ज़रिए मैं आपको ये बता सकूं कि मैं कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का परचम जिस मकसद से पकड़ा हूं, वो सिर्फ यही एक मकसद है कि मैं जातिवाद की लाश को दफन करना चाहता हूं। मैं जातवाद की लाश, जो सड़ी हुई लाश है, इसको टांडा की सरज़मीन से ही नहीं, पूरे हिंदुस्तान की सरज़मीन से दफन करना चाहता हूँ। ये लाश बदबू कर रही है। अब ये मुसलमानों को और पसमानदगी की तरफ ले जा रही है और चंद मफाद परस्त लोग इस पे अपनी सियासी रोटियां सेकना चाहते हैं। चंद मफाद परस्त लोग इस पे सियासत करना चाहते हैं। तो मेरे भाइयों, वक्त रहते इस चीज़ को समझिए। बहुत हो चुकी, बहुत हमने दूसरों के लिए सब कुछ किया। अब वक्त आ गया कि सियासी बेदारी लाइए और खुद ही मत जगिए, दूसरों को भी जगा दीजिए। खुद ही मत बोलिए, दूसरों को भी बोलना सिखा दीजिए। आज बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी जैसी एक शख्सियत ने हिंदुस्तान की सरजमीन पे लाखों मुसलमान बच्चों को सियासत करना सिखा दिया। जो कौम सियासत से कोसों दूर थी, जो कौम तेज पत्ते की तरह इस्तेमाल की जाती थी और जब बिरयानी निकल के आती थी तो सबसे पहले तेज पत्ता दस्तरखान पे फेंक दिया जाता था, उस कौम को बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने सियासत सिखा दी। उस कौम को बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने संविधान के तहत बोलना सिखा दिया। उस कौम को बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने लड़ना सिखा दिया। लड़ो, हमारा संविधान भी कहता है लड़ने के लिए, संवैधानिक दायरे में रह करके लड़ो। और ये मेरा ईमान है कि हम अपने अज़्म और हौसले से इंशाअल्लाह ताला बाबरी मस्जिद एक दिन फिर कायम करेंगे। ये मेरा ईमान है कि हम इसको ज़रूर कायम करेंगे इंशाअल्लाह ताला। लेकिन सबसे पहले अपने घरों की बगल की मस्जिदों को आबाद करना सीखो। अपने घरों की मस्जिदों से अजान देना सीखो। अपने घरों की मस्जिदों, जो बगल की मस्जिदें हैं, उसमें नमाज़ पढ़ना सीखो। तब अल्लाह की रहमत और नुसरत हम पे आएगी। और ये फ़र्जी पोस्ट चला देने से, ये फ़र्जी
چیزیں پوسٹ کر دینے سے، اس سے آپ کے کس بات کا ڈر؟ یوگی آدتیہ ناتھ جیسے ایک باطل کا ڈر، کفر کا ڈر، کس چیز کا ڈر ہے آپ کے دل میں؟ کیوں ڈرتے ہیں جب معلوم ہے کہ کوئی ایک سانس میری بڑھا نہیں سکتا اور نہ گھٹا سکتا ہے؟ جب تک میرا اللہ چاہے گا، جتنی سانس لکھی ہوگی، جب جہاں جس وقت موت لکھی ہوگی، جب میرا یہ ایمان ہے کہ وہ وہیں آنی ہے، تو یوگی اور مودی سے کس بات کا ڈر؟ فنا ہو گئے، نمرود، صداد، یزید سارے فنا ہو گئے، کوئی نہیں بچا۔ یہ بھی فنا ہوں گے انشاءاللہ تعالی ایک دن، لیکن ہم تو ایسی قوم ہیں، ہم زندہ قوم تھے اور آج مردوں کی شکل میں گھوم رہے ہیں۔ ہم زندہ لوگ تھے، ہم زندہ لوگوں کے جانشین تھے، آج ہم مردوں کی شکل میں گھوم رہے ہیں۔ ہمارے ہی بیچ سے صلاح الدین ایوبی، ہمارے ہی بیچ سے محمد بن قاسم، ہمارے ہی بیچ سے طارق بن زیاد، تمام ایسے اسلام کے جانشار اللہ نے پیدا کیے، اور آج کیا ہے؟ آج حق بولتے ہوئے ڈر رہا آدمی، حق کے ساتھ کھڑے ہوتے ڈر لگتا ہے، ذاتی مفاد کے لیے، کہ اگر میں کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کا پرچم پکڑ لوں گا تو میری ٹھیکیداری بند ہو جائے گی، میرے گھر CBI ED کا چھاپا پڑ جائے گا۔ میرے بھائیوں، آج غم اتنا ہے کہ بولتے بھی اچھا نہیں لگ رہا، لیکن دل میں اتنے ملال ہیں کہ بولے بھی جا رہا ہوں۔ اس چیز کو ہم کو، آپ کو اور سب کو سمجھنا پڑے گا، سمجھنا پڑے گا۔ اس پیغام کو اس لیے شیئر کریے کہ ہو سکتا ہے اس پیغام، میرے پیغام سے کچھ لوگوں کے دلوں تک بات اترے اور وہ جگیں اور دوسروں کو بھی جگائیں انشاءاللہ، کیونکہ میرا کام ہے کوشش کرنا، اور میں کوشش کر رہا ہوں۔ آپ دیکھتے ہوں گے کہ ہر ہفتے 10 دن پہ میں لائیو آ کر کے آپ کے درمیان جو بھی مدعے ہوتے ہیں، مسئلے مسائل ہوتے ہیں، میں رکھتا ہوں۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ میری قوم جگ جائے، میں کوشش کرتا ہوں میری قوم کا مستقبل صحیح ہو جائے، میں کوشش کرتا ہوں کہ میرے قوم کے لوگ ایک سیاسی پلیٹ فارم پہ آ کے کھڑے ہو جائیں، میں کوشش کرتا ہوں کہ ہماری قوم میں سیاسی بیداری آ جائے، لیکن آئے گی اسی کے اندر جو اس کا طلبگار ہوگا، اور نہیں تو بہتوں کے دلوں پہ اللہ نے پردے ڈال رکھے ہیں، اللہ نے بہتوں کے دلوں پہ پردے ڈال دیے ہیں کہ ان کے دلوں تک کوئی بات نہیں اترنی ہے، کوئی بات ان کے دلوں تک نہیں آنی ہے۔ لیکن میں آپ سے میرے بھائیوں یہی کہنا چاہتا ہوں، چھوڑیے 8-9% والوں کی غلامی، ہم اتر پردیش میں 20% ہیں، 20% مسلمان 8% والے ملائم سنگھ یادو کو مکھ منتری بناتا ہے، 20% والا مسلمان 13% دلت سماج کے لوگوں کو مکھ منتری بنانے کے لیے چلتا ہے، 20% والا مسلمان 18%، 12%، 11% والوں کو مکھ منتری بنانے کے لیے کھڑا ہوتا ہے۔ کیا ہماری قوم کو ضرورت نہیں ہے؟ کیا ہماری قوم اس کی حقدار نہیں ہے؟ ہم ہمیشہ دوسروں کی جوتیاں سیدھی کرنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں، یہ ہم نے اپنے اعمال سے بنا لیا۔ کوئی مرتا ہے، اس قوم سے کوئی لینا دینا نہیں، اخلاق مرے، پہلو مرے، نذیب مرے، تبریج مرے، اس قوم سے کوئی لینا دینا نہیں، صرف ہندوستان کی سرزمین پہ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین آواز اٹھاتی ہے۔ ہندوستان کی سرزمین ہو یا ٹانڈا کی سرزمین، صرف کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کو فرق پڑتا ہے کہ ہماری قوم کے لوگ مارے جا رہے ہیں، اور کس نام پہ؟ لفظ جہاد کے نام پہ، کس نام پہ؟ گائے کے گوشت کے نام پہ، کس نام پہ؟ داڑھی ٹوپی کے نام پہ، کس نام پہ؟ مسلمان ہونے کے ناطے مارے جا رہے ہیں۔ ابھی یوگی آدتیہ ناتھ ایک بل لے کر کے آیا ہے، لفظ جہاد پہ قانون لے کر کے آیا ہے۔ اتنی بے حس قوم، ایک مقدس نام کو ایک لب کے اس میں جوڑا گیا اور مسلمان سو رہا ہے۔ کہاں مر گئی ہماری آپ کی غیرت؟ جہاد ایک مقدس نام ہے،
اور اس کو ایک لب کے نام سے جوڑا گیا، جبکہ اس نام کی کوئی چڑیا نہیں ہے ہندوستان کی سرزمین پہ، صرف مسلمانوں کو یہ دکھانے کے لیے کہ تمہارے اسلام کو ہم کہیں سے بھی رون سکتے ہیں۔